बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बात करते हैं कि पाकिस्तान जिस बहरान से गुजर रहा है, इसके हमारे आने वाले दिनों में पाकिस्तान पर क्या असरात होंगे। अभी कुछ ही अर्सा पहले सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत पाकिस्तान से कहा कि अगर आप एनआरओ को एक कानून बनाना चाहते हैं तो इसे पार्लियामेंट से पास करवाना ज़रूरी होगा। अगर पीपल्स पार्टी की हुकूमत एनआरओ के हक में ना होती तो इसे कभी भी पार्लियामेंट से ना पास करवाती। तो पीपल्स पार्टी ने ये कोशिश की कि ये कानून बन जाए, जिसकी ये बाद में तरदीद करते हैं। तो इस कानून बनाने से पहले जब इस पे पार्लियामेंट में इनिशियल वोटिंग हुई तो इस पर एमक्यूएम ने इसे एब्सटेन किया। तो उससे पीपल्स पार्टी को अंदाजा हो गया कि ये बिल कभी भी पास नहीं होगा। और उसके बाद पीपल्स पार्टी ने लोगों को ये कहना शुरू कर दिया कि हम तो कभी भी एनआरओ को कानून बनाना नहीं चाहते थे। ये साफ नजर आता है। पीपल्स पार्टी को एक बात नजर में रखनी चाहिए कि इस वक्त मीडिया इतना आज़ाद और ताकतवर है, कैमरे की आंख से बचना बहुत मुश्किल है। आप आज अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तान में तकरीबन 12 से 13 टॉक शोज होते हैं और उस पर तकरीबन 24 घंटे ही मुल्क की सूरत हाल के बारे में लोग अपनी आरा पेश करते हैं। तो आप देखें कि मीडिया कहां से कहां तक पहुंच चुका है। अब ये पाकिस्तान के अवाम वो अवाम नहीं रहे कि आप उन्हें अपनी मर्जी से जिस तरह डालना चाहें डाल सकें। मुझे ये नजर आ रहा है कि पाकिस्तान में एक खामोश इनकलाब जन्म ले रहा है और इस इनकलाब को रोकना बहुत मुश्किल है। एनआरओ जो कि सुप्रीम कोर्ट ने इसे एक कालदम करार दिया, ये कोई भी शख्स जिसमें थोड़ी सी कॉमन सेंस हो उसे ये समझ आ जाएगी कि किसी भी मुल्क में ऐसा कानून राज नहीं हो सकता जो कि दो अफराद में तफरीक पैदा करे, जो अमीर को एक हक और गरीब को दूसरा हक दे। ये सब लोगों को ये बात समझ आती है, लेकिन पीपल्स पार्टी की हुकूमत को ये बात समझ नहीं आती। उसका जवाब ये खुद ही दे सकते हैं। जहां तक पाकिस्तान में एक इनकलाब की मैंने बात की, ये बात किसी ढकी छुपी नहीं कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा एक चीफ जस्टिस ने एक जर्नैल के सामने सीना तान कर उसका हुक्म मानने से इनकार कर दिया। और दूसरा मौका ये आया कि जब सुप्रीम कोर्ट ने एक सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ एक ऐसा मैं कहूंगा कि इसे मुकदमा जीतने वाली बात ही है, एक ऐसा हुक्म सादिर किया जिससे जाहिर हुआ कि हमारी अदलिया अब किसी हद तक इंडिपेंडेंट हो चुकी है। और अदलिया के ये फैसले ही हमें एक अजीम खामोश इनकलाब की तरफ ले जा रहे हैं। एनआरओ के साथ साथ जिनमें तकरीबन 8,000 लोगों की लंबी लिस्ट शाया हुई, जिन्होंने इस मुल्क को लूटा और लूट के बदौलत इस मुल्क से बाहर ले गए, इनमें बहुत से ऐसे लोगों का नाम भी है जिन पे बहुत से कत्ल के इल्जाम भी हैं और वो इस मुल्क में रह भी नहीं रहे। इन तमाम चीजों के बावजूद एक और लिस्ट सामने आई जिसमें बहुत सारे सियासतदानों ने, ब्यूरोक्रेट्स ने, आर्मी जनरल्स ने बिलियंस ऑफ डॉलर्स के कर्जे माफ करवाए। ये सारा पैसा पाकिस्तानी कौम का पैसा है। और इस वक्त ये कौम मुतहद नजर आती है। कौम ये चाहती है कि तमाम लोग, इसमें कोई तफरीक ना पैदा की जाए। हर वो शख्स, वो सियासतदान हो, ब्यूरोक्रेट हो या कोई फौजी जनरल हो, जिसने इस मुल्क को लूटा है और जितना जितना लूटा है
وہ تمام پیسہ سود کے ساتھ واپس کیا جائے اور ان تمام لوگوں کو عدالت کے کٹہرے میں لایا جائے، ان کا حساب لیا جائے. جب تک یہ ممکن نہیں ہوگا پاکستان ترقی کی سمت نہیں بڑھ سکتا. میں آپ کو ایک اور مثال دوں. میں نے دنیا میں کوئی ایسا ملک نہیں دیکھا جہاں پر کرپٹ سسٹم ہو اور ملک ترقی کر جائے. میں نے کوئی ایسا ملک نہیں دیکھا جو ترقی یافتہ ہو اور جس کی عدلیہ آزاد نہ ہو. کیونکہ جس ملک میں انصاف نہیں ہوگا وہاں ترقی نہیں ہوگی، اور جہاں ترقی ہوگی وہاں انصاف بھی ہوگا. انصاف کے بارے میں جتنی بھی باتیں کی جائیں اتنی ہی کم ہے. خاص طور میں پاکستان کے لیے جو کہ تاریخ کے ایک ایسے موڑ پر پہنچ چکا ہے اور جس کے پاس آپشن بہت کم ہیں. پاکستان جس کے دوست بہت کم اور دشمن بہت زیادہ ہیں. یہ کسی نے جان بوجھ کے نہیں کیا، یہ ہمارے اپنے ہی لوگ ہیں جو کہ دشمن کے ہاتھ بک چکے ہیں. ان کے منہ ڈالروں کی وجہ سے بند ہیں. ان کے پاس اچھے اور برے کی تمیز نہیں. مجھے امید ہے کہ آج کی حکومت، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت، اس کے بارے میں سوچے گی. اگر اس حکومت نے اس کے بارے میں نہ سوچا کہ اس بحران سے کیسے نکلا جائے، شاید پاکستان کے لوگ اس حکومت کو کبھی معاف نہ کریں. کیونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت کے پاس یہ طاقت ہے، وہ اگر یہ کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں، پاکستان کو اس بحران سے نکال سکتے ہیں. اگر وہ چاہیں تو مڈ ٹرم الیکشن ہو سکتے ہیں، لیکن مڈ ٹرم الیکشن کے لیے بہت ضروری ہے کہ نئے الیکشن کروانے سے پہلے ایک انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن بنایا جائے اور ایک ایسے الیکشن ہو جس کی تاریخ میں مثال نہ ملے. ایسے الیکشن ہونے کی وجہ سے ہی پاکستان میں ایسے لوگ اقتدار میں آ سکتے ہیں جو پاکستان کو ترقی کی راہ پر ڈال سکتے ہیں. اگر پیپلز پارٹی کی حکومت پاکستانی عوام سے مخلص ہے، انہیں چاہیے کہ آج آئیں، عوام کے سامنے آئیں اور کہیں، جس طرح کہ وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمیں اقتدار کی لالچ نہیں، تو چھوڑ دیں، اقتدار کو چھوڑ دیں، اپنے عہدوں سے استعفیٰ دے دیں اور اپنے کیس عدالت میں لڑیں، اپنے نام کو کلیئر کروائیں اور اس کے بعد واپس آئیں اور دوبارہ حکومت کرنے کا حق مانگیں. اگر وہ اتنے ہی پورے اعتماد ہیں جیسے کہ پیپلز پارٹی ہمیشہ کہتی ہے کہ وہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے، تو انہیں کسی چیز کی فکر نہیں ہونی چاہیے. اگر ان کے ہاتھ صاف ہیں، عوام انہیں ضرور واپس لائیں گے، انہیں ضرور حکومت دیں گے. اگر ان کے ہاتھ صاف نہیں ہیں تو شاید کسی اور کو حکومت کرنے کا حق حاصل ہوگا. یہ ساری ذمہ داری پاکستان پیپلز پارٹی پہ آتی ہے کہ وہ پاکستان کو اس بحران سے نکالیں یا نہ. اگر انہوں نے سچائی سے پاکستان کو اس بحران سے نہ نکالا تو شاید جمہوریت کے لیے اور زیادہ مسائل پیدا ہو جائیں، اور یہ کوئی بھی پاکستانی نہیں چاہے گا. میں آپ کو شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے ویڈیو دیکھا. انشاءاللہ پھر کبھی آپ سے بات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.